करबला का फासला तकरीबा 1381 किलोमीटर है। आज ये फासला गाड़ी के ज़रिया 18 घंटों में तय किया जा सकता है, लेकिन हिजरी में ये सफ़र काफ़ी तवील और दुश्वार था। इमाम हुसैन ने अपना सफ़र 18 ज़वालिजा को शुरू किया। मक्का से रवानगी के बाद तारीख़ की किताबों में 14 ऐसे मकामात का ज़िक्र है जिन पर इमाम ने या तो क़ियाम किया या लोगों को ख़ुतबात दिए। ये मकामात दरज दिल हैं। नंबर 1, अल-सफ़ा। ये पहला मकाम था। इमाम इस जगह पर अरब के मशहूर शायर अल-फ़रज़दक़ से मिले और उससे कोफा के हालात पूछे। शायर बोला, कोफा वालों के दिल आपके साथ हैं और उन की तलवारें आपके खिलाफ हैं। जिस पर इमाम ने जवाब दिया, अल्लाह जो चाहता है वो करता है। मैं अपना सब कुछ उस पर छोड़ता हूँ, क्योंकि उसी ने मुझे हक के रास्ते पर चलने का अंदिया दिया है। नंबर 2, ज़ात आरक। मक्का से कोफा जाते हुए ये दूसरा मकाम है जो मक्का से तकरीबन 92 किलोमीटर पर है। इस मकाम पर इमाम के चचा ज़ाद भाई अब्दुल्ला इब्न जाफ़र अपने 2 बेटों औन और मोहम्मद को उनकी माँ हज़रत ज़ैनब अलैहिस्सलाम के पास लाए ताकि वो इमाम की मदद कर सकें। उन्होंने इमाम को मदीना वापस लौटने पर कायल करने की कोशिश, मगर इमाम ने जवाब दिया, मेरी मंजिल का फ़ैसला अल्लाह के हाथ में है। नंबर 3, हाजरिया बतन रोमा। ये मकाम ज़ात आरक से कुछ किलोमीटर आगे है। इस मकाम पर इमाम ने कैस बिन मुसार को एक ख़त देकर कोफा भेजा और इराक़ से आने वाले अब्दुल्ला बिन मुतिया से मुलाकात की। जब उसने इमाम के इरादों के बारे में सुना तो उन्हें आगे जाने से रोका और बोला, कोफा वालों पर भरोसा नहीं किया जा सकता, वो अहल वफ़ा में से नहीं। मगर इमाम ने अपना सफ़र जारी साथ चलने वालों को बताया कि जनाब मुस्लिम और जनाब हानी को शहीद कर दिया गया है और कोफा वाले हमारी नुसरत नहीं करेंगे। इमाम ने सिपा इस मकाम पर फरमाया, जो छोड़कर जाना चाहता है वापस चला जाए। बहुत सारे कबाइल के लोग जो इमाम के साथ उस उम्मीद से थे कि वो माल गनीमत इकट्ठा करें, अपनी गलत उम्मीदों को महसूस करके वापस लौट गए। इमाम के साथ सिर्फ 50 जानदार बच्चे। नंबर 6, बतन अल-अकीक। इस मकाम पर इमाम की मुलाकात अकरमा कबीले के अफराद से हुई, जिन्होंने इमाम को बताया कि कोफा अब मेहरबान शहर नहीं रहा और अब उस पर यजीदी अफवाज का घेरा है। कोई भी उस शहर में दाखिल या निकल नहीं सकता। को वह तशरीफ़ न ले जाएं, ताहम इमाम अपने इरादे में अटल थे। नंबर 7, सूरात। इमाम ने एक रात इस मकाम पर क़याम फरमाया और सुबह अपने साथियों से कहा कि यहाँ से जिस कदर पानी साथ लेकर जा सकते हो ले लो। नंबर 8, शराफ़। जब आप इस मकाम पर पहुँचे तो आपके आम एक साथी ने चलाकर कहा, वो एक फ़ौज को अपनी तरफ बढ़ता हुआ देख रहे हैं। इमाम ने साथियों से महफूज पनाहगाह की तरफ हरकत करने का हुक्म दिया, जो कि उनके पीछे मौजूद पहाड़ के दामन में थी। नंबर 9, दुहासम। इस मुकाम पर इमाम की मुलाकात हुर और उसके सिपाहियों हुई, जो प्यासे थे। इमाम ने सबको पानी पिलाने का हुक्म दिया और बिज़ात खुद भी सबको पानी पिलाया और जानवरों को भी पानी पिलाया गया। इस मुकाम पर ज़हर की नमाज अदा की गई और सब ने मिलकर इमाम की इमामत में नमाज ज़हर अदा की। इस मुकाम पर इमाम ने हुरावर उसकी फ़ौज से खिताब किया और फरमाया, मफ़हूम, ओ अहल कोफा, तुम लोगों ने मेरे पास अपने कासिद भेजे और मुझे ख़ुतूत लिखे कि तुम लोगों के पास कोई इमाम नहीं और मैं कोफा आऊँ
اور تم لوگوں کو اللہ کے راستے میں اکٹھا کروں اور تم لوگ میری بیعت کر سکو۔ تم لوگوں نے لکھا کہ آپ اہل بیت ہیں اور ہمارے معاملات کو ان لوگوں کی نسبت جو ناانصافی کرتے ہیں اور غلط ہیں بہتر طریقے سے حل کر سکتے ہیں، مگر اگر تم لوگوں نے اپنا ارادہ بدل لیا ہے اور منکر ہو گئے ہو اور اہل بیت کے حقوق نہیں جانتے اور اپنے وعدوں سے پھر گئے ہو تو میں واپس چلا جاتا ہوں۔ حور کے لشکر نے امام کو واپس نہیں جانے دیا اور انہیں گھیر کر کوفہ کی بجائے کربلا کی طرف لے گئے۔ نمبر 10، البیزا۔ امام اگلے دن بیضہ پہنچے اور اس مقام پر پھر حر کے لشکر سے خطاب کیا۔ آپ نے فرمایا، مفہوم لوگ و رسول، اللہ نے فرمایا ہے جو شخص ایسے بادشاہ کو دیکھے جو ظالم ہو، اللہ کے حرام قرار دہیے کو حلال کہے، خدائی عہد و پیمان کو توڑے، سنت رسول کی مخالفت کرے اور اللہ کے بندوں پر گناہ اور زیادتی کے ساتھ حکومت کرتا ہو، تو وہ شخص اپنی زبان، اپنے فعل اور اپنے ہاتھ سے اس بادشاہ کو نہ بدلے تو اللہ کو حق پہنچتا ہے کہ ایسے شخص کو اس بادشاہ کی جگہ جہنم میں داخل کرے۔ امام نے یہاں لوگوں کو اپنے حسب اور نسب کا حوالہ دیا اور فرمایا، مفہوم اگر تم اپنے وعدے سے پھر جاؤ گے تو تعجب نہیں، تم اس سے پہلے میرے والد اور میرے چچا زاد بھائی مسلم کے ساتھ ایسا ہی کر چکے ہو، اور بواقعی ان قریب اللہ مجھے تمہاری مدد سے بے نیاز کر دے گا۔ امام کی تقریر سن کر حر نے امام سے کہا کہ اگر آپ نے جنگ کی تو آپ کو قتل کر دیا جائے گا۔ امام نے فرمایا، تم مجھے موت سے ڈراتے ہو اور کیا تمہاری شقاوت اس حد تک پہنچے گی کہ مجھے قتل کر دو گے؟ حر کے لشکر پر کوئی اثر نہ ہوا اور وہ امام کو کربلا کی طرف گھیر کر لی جاتے رہے۔ نمبر 11، عذیب الحجانات۔ اس مقام پر امام حر کی فوج سے دور رہے اور ترماہ بن عدی سے ملاقات کی۔ جب انہیں یہ معلوم ہوا کہ کوفہ والوں نے ان کے قاصد کو تنہا چھوڑ دیا، کوفہ والوں کی طرف سے ان کی یہ امید بالکل ختم ہو گئی کہ انہیں وہاں سے کوئی مدد ملے گی یا وہ کوفہ میں زندہ بچ سکیں گے۔ اس موقع پر ترماہ نے انہیں اپنے قبیلے کے 20,000 تربیت یافتہ لوگوں کی پیشکش قبول کرنے کی درخواست کی تاکہ وہ جنگ میں امام کی مدد کر سکیں یا کم از کم انہیں بحفاظت پہاڑوں تک واپس پہنچا سکیں۔ امام نے اب عدی کو جواب دیا، مفہوم اللہ تعالیٰ تمہیں اور تمہاری قوم کو جزائے خیر دے۔ ہم میں اور ان لوگوں میں عہد ہو چکا ہے اور اب ہم اس عہد سے پھر نہیں سکتے۔ نمبر کثر بنی مقاتل۔ فیصلہ ہو چکا تھا کہ امام کو کوفہ نہیں جانے دیا جائے گا، چنانچہ حر کے لشکر نے کوفہ کا راستہ بدل کر امام کو گھیر کر کربلا کی طرف لے جانا شروع کیا، اور امام راستے میں قصر بنی مقاتل رکے۔ منزل قصر بنی مقاتل پر آنکھ لگ گئی۔ جیسے ہی آپ نے سے بیدار ہوئے تو فوراً انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھا۔ آپ نے 3 مرتبہ اس جملے کو دہرایا اور خداوند متعال کی حمد کی۔ جناب علی اکبر علیہ السلام نے آپ سے وجہ پوچھی تو امام حسین علیہ السلام نے فرمایا کہ بیٹا، میں نے خواب میں ایک گھوڑا سوار کو دیکھا ہے جو کہہ رہا تھا کہ یہ قافلہ موت کی جانب رواں دواں ہے۔ اس پر شہزادے نے پوچھا، بابا کیا ہم حق پر نہیں ہیں؟ آپ نے فرمایا، کیوں نہیں، ہم حق پر ہیں۔ تو شہزادے نے فرمایا، پھر ہمیں موت کی کیا پرواہ ہے؟ شہزادے کا یہ مخلصانہ جواب سن کر
سید الشہداء نے ان کو دعائے خیر دی۔ نمبر 13